बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है और चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं कि मुझे मेरी रिटायरमेंट के बाद किस से ख़तरा है मेरी और मेरी फैमिली को, उसकी बड़ी अहम डिटेल्स हैं कि अगर एक चीफ़ जस्टिस को रिटायरमेंट के बाद ख़तरा हो सकता है तो फिर आम आदमी कहाँ जाएगा, और ये मामला क्या है, कब्ज़ा माफिया का मामला है और किसको ये कहा गया है कि आप अपने बैज उतार के लाना, कल आपको यहाँ से भेज दिया जाएगा जेल में। वो जो मामला है वो क्या है और किस तरीके से ये सारे के सारे मामलात हो रहे हैं, ये अब चीज़ें जो हैं वो सामने आ जाएंगी। अब जो दूसरी तरफ मामला है कासिम खान साहब का एक शहरी की जायदाद पर कब्ज़े के हवाले से, उस पर दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है और उसमें जो है वो ऑनरेबल जो चीफ़ जस्टिस हैं कासिम खान साहब ने उनके रिमार्क्स है कि मैं 5 जुलाई को मेरी रिटायरमेंट हो रही है और आज का जो फ़ैसला है, क्योंकि जो फ़ैसला है वो मैं आपके साथ आगे शेयर करता हूँ, बड़ा हार्श अल्फाज इस्तेमाल किए गए, सख्त फ़ैसला सुनाया गया है पुलिस अफसरान के लिए। तो उस पर जो है वो चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब ने फरमाया कि 5 जुलाई को मैं रिटायर हो रहा हूं और इसके बाद उन्हें और उनके अहल खाना को पुलिस से ख़तरा होगा, लेकिन उसके बावजूद वो कानून के मुताबिक फ़ैसला ज़रूर करेंगे और वो इन माफियाज़ को नहीं छोड़ेंगे। अब हुआ ये कि एक आम शहरी की जायदाद पर पुलिस वालों ने कब्ज़ा किया, उसमें LDA भी मुलव्वस था और ये सारा मामला लाहौर हाई कोर्ट में आया। लाहौर हाई कोर्ट ने यह फरमाया था कि जो है उसका कब्ज़ा खाली करके उसकी चाबी जो है वो जो दरख्वास्त गुजार है उसके हैंड ओवर की जाए। और साथ जो है इस पर बात की गई थी जो SP हफीज़ुर रहमान बुगटी है, SP हफीज़ बुगटी जो सदर के SP है, उन्होंने अदालत में गलत बयानी की थी कि हमने जब ये सारी कार्रवाई की थी और एक शहरी के प्लाट पर जब हमने पुलिस चौकी बनाई थी तो हमने DIG लीगल के साथ मुशावरत की थी, लेकिन जब वहाँ से रिपोर्ट आती है तो वो कहते हैं हमारे साथ कोई मुशावरत नहीं की गई। इस बुनियाद पर अदालत के सामने झूठ बोलने पर SP सदर हफीज़ बुगटी के ख़िलाफ़ ये मामला सामने आया। इस केस का जो तफ्तीशी था, मुकदमा दर्ज हो जाता है और तफ्तीशी जो था वो दरख्वास्त गुजार के घर पहुंच गया और उसको प्रेशराइज़ करने लगा और उसको डराने धमकाने लगा कि आप ये दरख्वास्त वापस ले लें या इसको इल्तवा का शिकार रखें, नहीं तो आपके ख़िलाफ़ हम कार्रवाई करेंगे। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत को बताया गया कि पुलिस वाले इसके मौक्कल के घर जाते हैं और वहाँ जाके उनको परेशान कर रहे हैं। तो चीफ़ जस्टिस ने कहा कि दरख्वास्त ज़ेर इल्तवा है, आपको ऐसी क्या ज़रूरत पेश आ गई थी कि आप जाएँ और किसने ऐसा करने को कहा था। चीफ़ जस्टिस ने तफ्तीशी अफसर से सवाल किया कि क्या रोज़नामचे में इंदराज किया था कि आप मुद्दई के घर जा रहे हैं और मुद्दई के पास आप उसके घर पर जा रहे हैं, किधर SHO किसने हदायत की थी कि जाकर दरख्वास्त गुजार का पता चेक करो और उसके घर जाओ। SHO ने जवाब दिया कि किसी की हदायत पर नहीं बल्कि तफ्तीशी अफसर ने यह खुद किया था और SHO ने कहा कि ऐसी कोई रपट भी मौजूद नहीं है। चीफ़ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि SHO ने तस्लीम कर लिया है कि उसने जो तफ्तीशी अफसर है ना थाने से जाते हुए और ना ही वापसी पर कोई रपट का इंदराज किया है। तो उस तफ्तीशी अफसर को कैसे माफ़ किया जा सकता है कि एक मामला अदालत में पेंडिंग है और वो दरख्वास्त गुजार के घर पहुंच गया उसको ब्लैकमेल करने या उसको जो है वो हरासा करने के लिए। SP सदर हफीज़ुर रहमान बुगटी ने जवाब दिया कि DIG लीगल और AIG लीगल से मुशावरत की थी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि AIG लीगल मोहम्मद सलीम ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि उसने हफीज़ुर रहमान बुगटी से किसी किस्म की मुशावरत इस पूरे मामले पर नहीं की। SP सदर हफीज़ुर रहमान ने अदालत में गलत बयानी से काम लिया। SP का AIG लीगल से मुशावरत से मुतल्लक बयान झूठा है और ये झूठ जो साबित होता है वो बेसिकली जो एडिशनल IG है उसकी अपनी जो फाइंडिंग्स हैं, जो उसकी अपनी रिपोर्ट है उससे साबित होता है। जब उनकी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि SP हफीज़ुर रहमान बुगटी ने हमारे साथ किसी तरह से कोई जो है वो मुशावरत नहीं की, तो उसके बाद SP का अदालत के सामने बयान देना झूठ है और ऐसे झूठ पर माफ़ी नहीं दी जा सकती। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या अभी SP पर फ़र्द जुर्म आयद हो सकती है, क्यों ना SP सदर लाहौर को 6 माह की कैद की सज़ा सुना दूं। ये ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब के रिमार्क्स थे और साथ उन्होंने ये भी कहा कि वो कौमें तबाह हो जाती हैं जो बड़ों को छोड़कर छोटों को पकड़ लेती हैं। चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब के ये रिमार्क्स थे और चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब ने कहा कि अब मैं माफ़ नहीं करूँगा चाहे वो SP क्यों ना हो, जिसने भी एक पाकिस्तानी शहरी के जो फंडामेंटल राइट्स थे उनको इन्फ्रिंज किया है, उन पर डाका डाला है, उन पर जो है वो नाजायज़ उनकी क्योंकि जान माल और इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ ये आईन पाकिस्तान फंडामेंटल राइट देता है और जो उसके माल पर गैर कानूनी तौर पर नाजायज़ कब्ज़ा करे तो ऐसे शख्स को कैसे मुआफ़ किया जा सकता है। चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब ने यह सवाल किया और SP सदर हफीज़ुर रहमान ने अदालत
عدالت سے درخواست کی کہ میں عدالت سے معافی چاہتا ہوں، اور میرا مقصد عدالت کے سامنے غلط بیانی کرنا نہیں تھا، میں نے معاملہ کچھ اور تھا، اور مجھ سے جو ہے وہ مس انڈرسٹینڈ ہوا، اور میں اس وجہ سے عدالت میں جو ہے وہ عدالت سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، اور میں غیر مشروط معافی چاہتا ہوں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ایس پی صدر حفیظ الرحمان بگٹی کی جو معافی کی درخواست تھی وہ ان کے منہ پر دے ماری اور مسترد کر دی۔ عدالت نے کہا کوئی معافی نہیں ہے، کسی کو معافی نہیں ملے گی، اگر اب معافی دے دی تو پھر تو آپ لوگوں نے تو عام آدمی کو جینے کا نہیں چھوڑنا۔ ہاں مجھے پتہ ہے کہ میری ریٹائرمنٹ کے بعد میرے لیے مسائل ہوں گے، لیکن میں قانون کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ یہ مجھے اپنے نظام پہ دکھ ہوتا ہے جب میں نے چیف جسٹس قاسم خان صاحب کا یہ جملہ سنا کہ 5 جولائی کو میری ریٹائرمنٹ ہو رہی ہے، اور اس کے بعد مجھے پتہ ہے کہ میری اور میری فیملی کے لیے پولیس خطرہ ہوگی۔ اگر ایک چیف جسٹس اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر اس نظام کے ہوتے ہوئے یہ سوچنے پر مجبور ہو کوئی بھی کیس سنتے ہوئے یا فیصلہ کرتے ہوئے کہ ان کے ساتھ مستقبل میں کیا ہوگا، اور وہ اپنے آپ کو انسیکیور فیل کر رہا ہو، تو آپ اندازہ لگائیں۔ یہ تو چیف جسٹس قاسم خان صاحب ہیں اور ایک بڑے جو ہے حوصلے والے اور ایک بڑے لائق جج ہیں، لیکن آپ اندازہ لگائیں جب چھوٹی جو ہماری جوڈیشری ہے، سول ججز ہیں، مجسٹریٹ ہیں، جب وہ کسی کیس پر فیصلہ سنا رہے ہوں گے تو وہ کیسے پولیس کے خلاف یا بڑے بڑے جو مافیاز ہیں ان کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے کیا وہ نہیں سوچتے ہوں گے کہ ان کی فیملی اور ان کے بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ یہ انسیکیورٹی ہے جو ہمارا نظام ان کو سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کر رہا، اور بڑے بڑے عہدوں پر رہنے والے لوگ بھی یہ سوچتے ہیں کہ میں ریٹائر ہو گیا تو پھر میرے ساتھ کیا ہوگا۔ یہ ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے ہمارے پورے نظام کے لیے۔ چیف جسٹس نے ایس پی صدر حفیظ الرحمان بگٹی کی جو معافی کی درخواست ہے اس کو مسترد کیا اور کہا کہ میں آپ کو 6 ماہ کی میں نے آپ کو سزا سنانی ہے، کل اپنے بیج وغیرہ اتار کر آنا، مجھے پتہ ہے کہ میری ریٹائرمنٹ کے بعد پولیس نے میری زندگی اجیرن کر دینی ہے، 5 جولائی کے بعد مجھے اور میری فیملی کو خطرہ ہوگا۔ یہ بار بار جملہ عدالت نے کہا۔ عدالت نے ڈی آئی جی لیگل کو کل طلب کرتے ہوئے ایس پی صدر حفیظ الرحمان بگٹی کو کل تیار ہو کر آنے کا کہا، اور عدالت نے کہا کہ کل تیار ہو کر آنا، تمہیں سزا سنانی ہے اور تو جیل بھی جا سکتا ہے، جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے، اپنے بیج وغیرہ اتار کے لانا، اپنی جو ٹوپی ہے وہ اتار کے آنا، یہاں آنا تو اس امید سے آنا کہ کل آپ کو سزا سنائی جانی ہے اور کل آپ کو جیل بھیجا جائے گا۔ قاسم خان صاحب 19 فروری 2010 کو لاہور ہائی کورٹ میں جج تعینات ہوئے تھے اور 5 جولائی 2021 کو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ 11 سال تقریباً 11 سال انہوں نے بطور جج ہائی کورٹ گزارا ہے، اور ان کا ٹینیور اس میں فیصلے بطور قانون کا طالب علم مختلف فیصلوں میں مجھے بھی اختلاف ہے، اور ان کا جو مختلف جو کیسز ہیں جس میں وہ بطور اس ڈویژن بینچ کے ہیڈ کے طور پر بیٹھے ہیں، سربراہی کی ہے، اس میں جو باقی 2 ججز تھے ان کے فیصلوں سے ان کا اختلاف بھی رہا ہے، لیکن ان کے اختلاف سے کوئی فائدہ نہ ہوا، اور یہ سارے کے سارے معاملات بھی آپ جانتے ہیں۔ تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنا ایک اچھا ٹینیور گزارا ہے، اور انہوں نے ایک اچھے طریقے سے اور جو رول آف لاء کے لیے انہوں نے بڑی اسٹرگل کی ہے۔ اب جو ہے وہ کل کا دن بہت اہم ہے، اور اگر ایک سٹنگ ایس پی کو کل ہتھکڑی لگ جاتی ہے اور عدالت نے آج یہ کہہ دیا ہے کہ میں سزا سناؤں گا، معافی کی بات تو ہوئی نہیں نا، معافی تو مسترد ہو گئی، اب تو صرف کل آئی جی لیگل کو طلب کیا اور ان کو کہا ہے کہ جو ایس پی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہے اس کا پروسیس ڈسکس کرنا ہے، اور جو لاء آفیسر ہے ان سے بھی عدالت نے پوچھا تھا، اور ان کا جو بیان ہے، کیونکہ جو اے آئی جی ہے انہوں نے تو کہہ دیا ہے کہ ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی، اب ڈی آئی جی لیگل سے پوچھ لیں گے عدالت کہ کیا آپ کی مشاورت سے ہوا ہے، یہ ایس پی نے اپنی مرضی سے کیا ہے۔ تو جب یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اس کے بعد کل ہتھکڑی لگائی جائے گی ایس پی حفیظ الرحمان بگٹی، جن کو آپ دیکھتے ہیں ان کی مونچھیں اور بڑا وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑے فلمی اسٹائل میں نظر آتے ہیں۔ کل کیا ہوتا ہے، کیا ان کو ہتھکڑی لگتی ہے نہیں لگتی، قاسم خان صاحب کیا فیصلہ سناتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔